बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक। हम आज डिस्कस कर रहे हैं 14 अगस्त के हवाले से कि पाकिस्तान में जो अनरेस्ट है उसकी वजूहात क्या हैं और उसके रिज़ल्ट क्या होंगे। मेरे साथ दो मेहमान और भी हाज़िर हैं। मेरे साथ सबसे पहले मैं इंट्रोड्यूस करूँगा एक्स काउंसलर या प्रेजेंट काउंसलर एक्स काउंसलर अब्दुल बासित शाह साहब, जो कि नॉर्थ वेस्ट ऑफ यूके के तहरीक इंसाफ के प्रेसिडेंट हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द प्रोग्राम। थैंक यू वेरी मच सर। और हमारे पास एक इंडिपेंडेंट हमने एक कह ले कि शख्सियत अपने साथ हमने रखी है, जिनका नाम है कि शाहिद जंजुआ साहब, जो कि जर्नलिस्ट हैं और डेली उसाफ लंदन के इकोनॉमिस्ट हैं। जंजुआ साहब, आपको मैं इसलिए लाया हूँ कि आप इन दोनों के दरमियान जो है ना, आपने वो बात करी जो दरमियानी बात हो, लेकिन बात वो करी जो हक की हो। ठीक है, इंशाल्लाह। अब्दुल बासित साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये पूछूंगा, क्योंकि मैं पूछ चुका हूँ ये सवाल डॉक्टर साहब से कि 14 अगस्त के हवाले से इमरान खान साहब की क्या तजवीज़ है पाकिस्तान के लिए। सबसे पहले आफ्ताब साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें मौका दिया है कि आम अपने ख़यालात को और जो हम क्या चाहते हैं और क्या होने वाला है 14 तारीख़ को, उसके बारे में हम बयान कर सकें। सबसे पहले तो ये है कि हम लोगों को आज़ादी दिलवाना चाहते हैं 14 अगस्त, क्योंकि 14 अगस्त हमारे लिए एक बहुत बड़ा दिन है, पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा दिन है। हम चाहते हैं कि जो कायद आज़म का सोच कॉलर है, कॉल ले लें पहले फिर आगे बात करें। अस्सलाम वालेकुम, who's calling in from where? हेलो, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। He's gone, sorry, आप बात करें। अच्छा, जो कायद आज़म का सोच था, जिसके लिए पाकिस्तान बनाया गया था, जिसके पाकिस्तानियों के लिए पाकिस्तान बनाया गया था, उस सोच को आज हमने ज़िंदा करना है। 14 तारीख़ जो है ना, इस डेट, इस नई तारीख़ है और उस तो सोच को हम लाना चाहते हैं। कैसे कि हम पाकिस्तानी अवाम को जो है ना आज़ादी देना चाहते हैं, जो आज़ाद हों। हकीकत में तो आज़ाद तो हम 1947 में हुए हैं, हमें वो तगमा मिल गया है, लेकिन जो हकीकत ये है कि जिस तरीके से जिस हुक्मरान के नीचे हम रह रहे हैं वो आज़ाद नहीं है। वो यानी कि एक आर्मी जो है वो उससे भी बदतर है इस वक्त, जो पाकिस्तानियों को आज़ादी या पाकिस्तान को जो फेयर एंड फ्री इलेक्शन करवाने नहीं देते। बस मेरे साथ कॉल लेते फिर आगे बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, who's calling in from where? अस्सलाम वालेकुम, calling from वेल्स, अजहर खान। अजहर खान साहब, क्या कहना चाहेंगे आप? सलाम जी। मैं ये कहना चाहूँगा कि ये हुकूमत की हक है, जहाँ प्रोटेस्ट होता है तो उधर उनको पुलिस होनी चाहिए। ये नहीं कि रोडों पे होने चाहिए, बच्चों को मारें इनोसेंट और टॉर्चर करें, तो ये बहुत गलत बात है। टॉर्चर, इनको इनोसेंट बच्चों को मारें और फैमिलियों के मारें, ये टॉर्चर नहीं करने चाहिए। और दूसरी बात ये है कि इन्होंने जो डॉलर लिए वो तो इन्होंने स्विस बैंक पहले ही पहुंचा दिए, तो इनको पता है कि हमारा सब कुछ जब्त हो जाएगा। अभी इन जागीरदारों से जान छुड़ानी सबको, तो आवाम की अभी आप अपनी मर्जी है कैसे, नहीं तो ये सारी उम्र हमको चूड़ियां ही पहननी पड़ेंगी। सही बात जो है, तो बात ये है कि जो भी आता है इंसान की कोई राइट नहीं मान जाए, वो जेल नहीं जा सकता है, उधर बात नहीं कर सकता है, थाने में बात नहीं, कोर्ट में बात नहीं कर सकता है। ये क्या मुल्क है? ये हमारे जो हम डेवलप करने चाहते हैं, ये नोच के खाना चाहते हैं, तो ऐसा तो मुल्क नहीं चलता। अवाम की सोचनी चाहिए और हर एक को एक होना चाहिए। हमारे तो ये है, मगर ये करना नहीं, करते ही नहीं है, ये तो टॉर्चर कर रहे हैं हर इंसान को, ये तो ऐसा नहीं चलेगा। अजहर खान साहब ने पूछते हैं इनसे ये क्या बात कर रहे थे। बहुत मेहरबानी आपके कॉल की। शाहिद साहब, मैं आपसे, क्योंकि आपने इनका भी मौक़िफ़ सुन चुके हैं, अभी बादशाह साहब ने भी बात की है, मुझे तो उनमें फ़र्क नहीं नज़र आ रहा। उनके भी ये ऐलान है, उनका भी एक जो 1947 में कायद आज़म साहब ने जो ऐलान किया था, हम उसको फोर्ड लेके आना चाह रहे हैं। मैं ये सुन रहा हूँ, मैं सही कह रहा हूँ कि कोई फ़र्क है दोनों साइड्स का? आपने बजा फरमाया है, इन दोनों के दरमियान बहुत सारी कदरें मुश्तरक हैं, लेकिन एक बारीक बीन एक फ़र्क भी है। वो फ़र्क ये है, और वही फ़र्क इन दोनों के दरमियान आज तक इत्तेहाद के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट बना रहा है। मगर वो रुकावट दूर हो चुकी, और वो रुकावट जो है वो इन दोनों की ख्वाहिशात पे दूर नहीं हुई। वो इन दोनों के जो कारकुन हैं, जो चाहने वाले हैं, उनके अंदर जो तड़प है इनकलाब की, तब्दीली की,
اس تبدیلی اور انقلاب کی تڑپ نے ان دونوں جماعتوں کو ایک کر دیا ہے، لیکن ان کا اصل امتحان 14 تاریخ کے بعد ہوگا۔ کیوں؟ تحریک انصاف کے اندر بھی وہ مضبوط لابی ابھی تک مسلم لیگ نون کی موجود ہے کہ جو مرنا بھی چاہتی ہے تو چاہتی ہے کہ کفن اس کو مسلم لیگ کا دیا جائے۔ میں میرے سے کال پہ کھولے تھے، پھر آگے بات کہ میں نہیں چاہتا کہ مرے، لیکن آگے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم، who's calling and from where؟ السلام علیکم۔ نو پھر چلے گئے، سوری، آپ اپنی بات کریں۔ اچھا، ایک تو یہ بات ہے کہ وہ مضبوط لابی اس نے بڑا ایک کردار ادا کیا اور ان دو جماعتوں کو اکٹھا نہیں ہونے دیا جی، اور چونکہ اب وہ پارٹی جو ہے انفیکٹو ہو گئی ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ خان صاحب کے اوپر ڈورے ڈالنے کے لیے حکومت نے جماعت اسلامی کو استعمال کیا، اور جماعت اسلامی کی ایک تاریخ ہے، ان کی تاریخ یہ ہے کہ انہوں نے ہمیشہ کبھی جہاد کے نام پہ، کبھی کشمیر کی آزادی کے نام پہ، کبھی افغانستان کی آزادی کے نام پہ۔ شاید صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گا سوال یہاں پہ کہ کیونکہ آپ جو بات کر رہے ہیں وہ متفقہ بات کر رہے ہیں آپ کہ دونوں طرف سے، کہ مجھے بتائیں کہ یہ دونوں پارٹیاں، دونوں تنظیمیں مل کے، دونوں لیڈرز مل کے کیا مل کے حکومت کر سکیں گے یا کریں گے؟ کیا مطلب میں سمجھ آ رہی ہوں کہ آخر میں نکلے گا نتیجہ کیا نکلے گا؟ نتیجہ یہ نکلے گا کہ پاکستان کی عوام اس وقت ایک ایسے دوراہے پہ کھڑی ہے کہ جہاں ان کے سامنے کوئی اور چوائس ہی نہیں ہے کہ اس نظام کو لات مار کے دفن کر دیا جائے، کیونکہ یہ جو موجودہ نظام ہے اس کے اندر آپ ری کاؤنٹنگ کروا لیں، پھر ری کاؤنٹنگ کروا لیں، پھر ری الیکشن کروا لیں۔ یہ جو ری الیکشن اور ری کاؤنٹنگ ہے یہ تو ہماری اسٹیبلشمنٹ کا ایجنڈا ہے، لیکن یہ تو اس کا تو پھر دوبارہ بھی ہو سکتا ہے۔ ہاں، یہ میں یہاں پر میں تھوڑا یہاں میں چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ری الیکشن اور ری کاؤنٹنگ یہ تو ایک ایسا متفقہ ایک چیز ہے کہ جس کے اندر سے وہی الفاظ اسی ٹوکری اسی باسکٹ کے اندر سے لوگ آئیں گے، لیکن جو عوام ہے وہ چاہتی ہے کہ یہ جو باسکٹ ہے، یہ جو گندے انڈے ہیں آپ انہیں پھینک دیں، انہیں پھینک کے آپ وہ لوگ لے کے آئیں جو صاف ستھرے ہیں، جو کریڈیبل ہیں، جو اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں، اور جن کی پہلی وفاداری پاکستان کے ساتھ ہے، سعودی عرب کے ساتھ نہیں ہے۔ میرا پہلی جو شکایت میں وہ ابھی کرنے والا پروگرام میں پہلی شکایت میں بھی کر رہی ہوں، آپ کی بات سے میں کر رہا ہوں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ بڑے صاف و شفاف انسان تھے۔ جب یو کے سے گئے یہاں پہ، ان کے بارے پاکستان کی عوام کو اور یو کے کی جو عوام ہے وہ سوچتا ہے یار یہ نیا بندہ ہے، یہ اپنے کچھ نہ کچھ کرے گا کام، ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے اپنے ساتھ پیپلز پارٹی کے دوسرے بندے شامل کر کے، پرانے جیسے آپ کہہ رہے ہیں گندے انڈے شامل کر کے، ان کی اچیومنٹ کیا ہوئی؟ پھر وہی پارٹی بن گئی نا۔ اصل میں بات یہ ہے کہ جو لیڈر ہے لیڈر اس کا اگر وہ اپنے ایجنڈے کے اوپر قائم رہے تو پھر اگر اس کے ساتھ افراد شامل بھی ہو جائیں، چونکہ انقلاب آنا ہے، تبدیلی آنی ہے، وہ انہی افراد کے اندر سے آنی ہے۔ لوگ تو دیکھتے شخصیات پاکستان میں خاص کر کے، ابھی اگر نظام تبدیل ہو جائے گا تو وہ ایک ڈرائیونگ سیٹ ہے، اس ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر آپ کسی بھی ڈرائیور کو بٹھا دیتے ہیں تو اسے پتہ ہے کہ یہ بس میں نے لنڈن لے کے جانی ہے، وہ کبھی بھی اسکاٹ لینڈ لے کے نہیں جائے گا۔ یہ نظام پاکستان کے اندر وہ نظام ہے، اور اس وقت جو ڈاکٹر طاہر القادری اور عمران خان صاحب یہ چاہتے ہیں کہ یہ نظام بدل جائے، چاہے وہ رہیں یا نہ رہیں، نظام انتخاب بدلے، اور نظام انتخاب کے بعد پاکستان کے اس آگے جو آنے والی قیادت ہے اس میں کوئی بٹ فیملی نہ ہو، کوئی گلو بٹ نہ ہو، ایسی فیملی۔ شاہد صاحب میری بات سنیں، شاہد صاحب میری بات سنیں، اب دیکھیں میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں، میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں، ڈرائیور آپ کی لفظ ڈرائیور آپ نے استعمال کیا، ڈرائیور کوئی بھی ہو، ٹھیک ہے، جو اس کے ایڈوائزر ہیں، جیسے کنڈکٹر جسے آپ کہتے ہیں، جو ایڈوائزر ہے پیچھے وہ بتا رہے ہیں کہ ہم نے یہ کرنا ہے، ڈرائیور کو ان کی بات سننی پڑتی ہے، اور اگر انہوں نے اپنے ساتھ شامل کر لی ہے پرانے کہہ لیں کہ کارکن جو ہیں دوسری پارٹیوں کے، تو ان کے تو سوچ مائنڈ سیٹ وہی جو پہلے تھی۔ بس آپ مجھے اس بات کا جواب دیں۔ میرا خیال سے کہ ہمارے بھائی نے جو بات کہی درست فرمائی، اس میں دو چیزیں میں کہتا ہوں، دو چیزیں ہیں جو ہم نے ڈیولپ کرنی ہے۔ سب سے پہلے بات یہ ہے کہ ہم اب جو ری الیکشن ہو یا ری کاؤنٹنگ ہو یہ تو ہوتا رہے گا، لیکن ہم نے پہلے سب سے پہلے چار حلقوں کا ہم نے یعنی کہ ایک ریکویسٹ کی ہے، اور ہم ایوری سٹیپ جو قانونی ادارے آئین کے طور پر ہم گئے اس پر، لیکن وہ بات نہیں مانی گئی۔ اچھا، بات یہ کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہو اور یہ ہمیں پتہ چل جائے کہ بھائی یہ بالکل صاف ہے، اس میں کوئی ایسی دھاندلی نہیں ہوئی تو ہم کہیں گے ٹھیک ہے جی بھول جاؤ، اگر ہوئی تو ہم کہتے ہیں کہ بھائی آئندہ کے بعد ہم اس قسم کا نظام لائے تو شاید آپ پوری دھاندلی کو مکمل طور پر ختم نہ کر سکیں، کم تو کر سکتے ہیں نا۔ ہم چاہتے ہیں بائیو میٹرک سسٹم جو ہے نا وہ لایا جائے، سسٹم لایا جائے اس پر۔ کال ہے، پہلے کال ہے پھر آگے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم، who's calling from where؟ میں اظہر خان بول رہا ہوں۔ جناب اظہر صاحب
मैं सॉरी फिर आ गया। जी, जी। ये जो धमकियां दे रहे हैं इमरान खान को, इमरान खान पाकिस्तान का स्टार है, अगर उसको कुछ हो गया तो इनकी फैमिली अमेरिका में भी हम नहीं छोड़ेंगे। बहुत मेहरबानी आपकी कॉल की। मैं यहाँ पे आप अपनी बात खत्म करें, मैं चाहता हूँ कि डॉक्टर साहब आए। ठीक है, अच्छा, उसके साथ आप देखें, यानी कि ये इश्तियाक अहमद, मेरे पास एक और कॉल है, सॉरी। अस्सलाम वालेकुम, who's calling it from where? My name is Sayyid Naveed Shah, Senior Vice President PTI Northwest. जी, क्या अस्सलाम कहना वालेकुम चाहेंगे? शाह जी। जी बात जी, आप लाइव ऑन एयर बात करें आप। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम शाह साहब। जी, सबको सलाम। और वालेकुम मैं सलाम। प्रोग्राम देख रहा था, बड़ी अच्छे टॉपिक आज आपने चूज किया है। मैं अपनी बात का आगाज मुख्तसर बात करूंगा, सिर्फ एक शेर से करता हूँ कि मैं रेत के साहिल पे खड़ा सोच रहा हूँ, इस शहर का पानी तो यजीदों ने पिया है। हालात शाह साहब इस नहज पे नहीं जाने चाहिए थे। आज जो वाकया बेरा में हुआ है, चाहे वो फोर्सेस का बंदा मरा है, चाहे वो सिविलियन मरे, अफसोसनाक वाकया है। इस नहज पे नहीं हमें जाना चाहिए था। और ये सारे का सारा फेलियर पंजाब गवर्नमेंट का है, फेडरल गवर्नमेंट का है। और इनको अभी भी मेरी अपील है आपके ताउन से, इस चैनल के ताउन से, पंजाब गवर्नमेंट से, अभी भी होश के नाखून लें, अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है। नवीद साहब, सॉरी मैं आपको कॉल, नवीद साहब मैं आपको कॉल इसलिए कट कर रहा हूँ कि बादशाह साहब हमारे पास बैठे हैं, मेरा ख्याल है कि वो यही बात करेंगे जो आप कर रहे हैं, तो मैं चाहता हूँ कि इनको टाइम दिया जाए। सॉरी। अच्छा, अगर आप देखें, यानी कि ये स्टेटमेंट है इश्तियाक अहमद साहब की, ठीक है। अच्छा, उन्होंने खुद कहा है कि 70,000 जगहों पर कानून तोड़ा गया, 70,000, ठीक है, यानी कि बहुत बड़ा ये उनका है। पार्लियामेंट में भी कहते हैं, हुकूमत कह रही है कि धांधली हुई है, अपोजिशन कह रहे हैं धांधली हुई है, हम कह रहे हैं, सब कह रहे हैं धांधली हुई है, दुनिया कौम कह रही है धांधली हुई है। तो हमने ये कहा हुकूमत से एवरी स्टेप, हर कानून के अदारे में रहकर, और अब भी जो हम 14 तारीख को जो हम हमारा एहतजाज है, जो हमारा इज्तिमा है, उस कानून के अंदर रहकर ये हमारा हक है, ये हमारा हक है, हम एहतजाज कर सकते हैं। लेकिन कानून क्या करे, आज देखो उन्होंने क्या किया है, फिर और 8 या 9 या लोग शहीद हो गए हैं। आप यहाँ पे, अच्छा ठीक है, मैं बात को मुकम्मल करता हूँ। उसके साथ हम ये चाहते हैं कि इस मसले को हम कैसे दुरुस्त कर सकते हैं। ये 14 तारीख को जिस वक्त तक हमारी बात ना मानी जाए, देखो जी, अभी हुकूमत हमें अपना मौक़िफ़ नहीं दे सकती है, अब हम मौक़िफ़ देंगे, अब हमारा फ़र्ज़ है, क्योंकि हम ऑलरेडी जीत गए हैं हुकूमत से, अब हम मौक़िफ़ देंगे 14 तारीख को। और ट्यूसडे वाले दिन, मंडे को इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी खान साहब की, हमारे पूरे पैनल की, और ऑन द 14 वहाँ हम वाज़िया कर लेंगे कि हम क्या चाहते हैं, लेकिन ऑन द 14 हम राय बताएंगे हम कैसे करेंगे। ठीक है, बहुत मेहरबानी आपकी बात की। डॉक्टर साहब बड़ी देर से आप खामोश हैं, मुझे आप ये बताएं कि जो बादशाह बात कर रहे हैं कि किस हद तक इनसे आप मुतफिक हैं और किस कहाँ पर आप इख्तिलाफ राय है आपकी? ये तो बात सही है कि इस हुकूमत की कोई क्रेडिबिलिटी मौजूद नहीं है। यानी एक मॉरल, जो गवर्नमेंट्स होती हैं वो एक मॉरल हाई ग्राउंड पर होती हैं, और उस वक्त तक गवर्नमेंट होती है जब तक वो मॉरल हाई ग्राउंड पर हो। ये जमहूरियत नहीं है, ये वो शख्स है जिसने ज़िया की कब्र पर खड़े होकर कहा था कि तुम्हारा मिशन जारी रखूंगा, उसकी बनाई हुई इस TTP के साथ, जिसने 60,000 अफराद का कत्लेआम किया, और उसके ऊपर आज तक उसको ये प्रोटेक्शन देती रही। ये दन से, दोन से, दांधली से, बेईमानी से, रिगिंग से, हर तरह के घटिया हरबे से इन्होंने इक़्तिदार को हासिल किया। और उस इक़्तिदार जाली है, वो अवामी नहीं है, वो जमहूरी नहीं है, वो आईनी नहीं है, वो दस्तूरी नहीं है। इनकी किसी किस्म की कोई क्रेडिबिलिटी मौजूद ही नहीं है। अगली बात मैं आपको, थोड़ा सा मैं इसको एलेबोरेट कर दूं कि एक क्वेश्चन ये उठाया गया कि भाई जी फलां पार्टी से बंदे आगे, फलां से आगे। मैं आपको एक कैटेगोरिकली क्लियर बात बताऊं, पाकिस्तान नीचे से लेके ऊपर तक, चपड़ासी से लेके प्राइम मिनिस्टर तक, हर जगह पर करप्शन सरायत कर गई है। कुछ लोग करप्शन में मजबूरी से, मुझे एनालाइज करने दें, मैं आपको एनालाइज करने दें, मुझे 2 मिनट दें।
پورے معاشرے کے اندر صلاحیت کر گئی ہے، لیکن اس میں آپ دیکھیں کہ کچھ لوگوں نے یہ کرپشن مسلط کی ہے قوم پر، اور کچھ لوگ مجبوری سے اس میں کرپشن میں ہیں۔ جس شخص کی 6,000 تنخواہ ہو، پولیس والا یا کوئی اور ہو، وہ سارا دن مزدوری کرے، اور 7,000 میں آپ مجھے پاکستان کا ایک بجلی کا بل ادا کرنا بتا دیں کہ وہ ہو سکتا ہے۔ اب ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ اس کے اندر جو لوگ، اب میں تھوڑا سا اس کو فردر ایلیبوریٹ کر دوں، پھر میں سلوشن کی طرف آتا ہوں، کہ یہ لوگ چونکہ پورا کرپشن زدہ معاشرہ ہے، کسی نے کرپشن دی اور کسی کو کرپشن لگ گئی جی، اب یہ لوگ بھی یہی ہوں گے، انہی لوگوں سے، انہی کے لیے، انہی کے اوپر تبدیلی آئے گی، انقلاب آئے گا۔ لوگ ہم انڈیا سے لا کے تبدیلی نہیں لا سکتے۔ میں آپ کی بات کو یہاں پہ کٹ کروں گا۔ شاہد صاحب، انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ کے حیثیت سے آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 14 اگست کے بعد پاکستان کے حالات کیا ہوں گے؟ دیکھیں جی، جو ان کا ایجنڈا ہے یا ان کا ایجنڈا، میں اس کے اوپر تو گفتگو نہیں کروں گا۔ میں اس لیے پوچھ رہا ہوں، میں تو ایز اے جرنلسٹک جو اپنے ویو دوں گا وہ یہ ہے کہ جب یہ حکومت آئی ہے تو لوگوں کی توقعات ان سے بڑی تھیں، اور جب اس پارٹی کے ریپریزنٹیٹیو جب وہ بات کرتے ہیں تو ایسے لگتا ہے کہ لوگوں کے گھروں میں 200 کی بجائے 400 واٹ کی کرنٹ آ رہی ہے۔ ججز جو ہیں وہ لوگوں کے گھروں میں جا کے انصاف دے رہے ہیں جی، اور پاکستان کے اندر جو ہے وہ ہر طرف بس پھول بکھرے ہوئے ہیں، آسمانوں سے رحمتیں اتر رہی ہیں۔ لیکن حقیقت حال یہ ہے کہ ہمارے سامنے ہماری ہزارہ برادری کے سینکڑوں جوانوں کی باڈی وہاں پہ پڑی رہی، میتیں پڑی رہیں، اور ان لوگوں کو کوئی شرم نہیں آئی، حیا نہیں آئی، اور ان لوگوں کو مارا کیوں گیا؟ یہ آپ کے اس پروگرام میں بڑی امپارٹنٹ بات کرنے والا ہوں۔ وہ لوگ محب وطن تھے، ان کو اس لیے مارا گیا ہے کہ حکومت کا ارادہ یہ تھا، یہ جو ہماری جمہوری حکومت جسے کہتے ہیں، یہ پاکستان کو وزیر دفاع خواجہ آصف کی جو بیان ہے وہ ریکارڈ پہ موجود ہے کہ اس پاکستان کی نہ صرف ہم نظریاتی تہس نہس کریں گے، اللہ نہ کرے اس کا یہ بچا کھچا جو 71 کے بعد کا پاکستان ہے، جغرافیائی طور پہ بھی اس کا وجود دنیا میں نہیں رہے گا۔ یہ وزیر دفاع کی آفیشیل سٹیٹمنٹ ہے۔ وزیر دفاع از آفیشیل ریپریزنٹیٹیو آف دا گورنمنٹ آف نواز شریف، اور مجھے نواز شریف سے پیار ہے۔ میں جب اسے دیکھتا ہوں تو مجھے اسے دیکھ کر ایک عجیب قسم کی ایک کیفیت طاری ہوتی ہے کہ یہ ایک کلاڑے کو دیکھ کے اس کے اوپر پاؤں کیوں مار رہا ہے؟ اسے پتہ نہیں ہے کہ یہ اس وقت راہ کے ہاتھوں میں کھیل رہا ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ اسے کبھی بھی پاکستان کا مفاد عزیز نہیں تھا۔ یہ اگر انڈیا کے دورے پہ بھی گیا ہے، 96 کروڑ روپیہ خرچہ ہوا ہے، تو وہاں پہ بھی جا کے حسین کو ساتھ لے کے گیا۔ حسین کو پاکستان نہیں لے کے جاتا، مگر انڈیا میں لے کے جاتا ہے، کیونکہ پاکستان سے زیادہ سیف ہے یہ ہمارے وزیر اعظم کی نسبت۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ 16 لاشیں پڑی ہوئی ہیں۔ اگر یہ 16 لاشیں پیپلز پارٹی کی ہوتی تو میں ان کی حمایت کرتا۔ اگر یہ 16 لاشیں عوامی تحریک کی حکومت ہوتی اور وہ پی ایم ایل این کی حکومت گرا کے ان کے بندوں کو مارتے تو میں ان کا سپورٹر ہوتا، مگر 16 بندے مر گئے ہیں، وہ 16 خاندان تباہ ہو گئے ہیں۔ اگلی بات میں بڑی امپارٹنٹ کہنے والا ہوں، یہ آپ دیکھیں، ہونا یہ چاہیے تھا کہ پاکستان کے سیکیورٹی اداروں کی میٹنگ ہوئی ہے، اے پی سی ہوئی ہے۔ شرمناک بات یہ ہے کہ اس اے پی سی کے اندر کسی ایک جماعت نے جو انسانیت کا، انسانی حقوق کا واویلا کرتے ہیں، کہتے ہیں جی فلاں جگہ پہ زیادتی ہو گئی، غزہ میں یہ ہو گیا، وہاں پہ ہم یہ کر دیں، انہوں نے اس کی مذمت تک نہیں کی۔ انہوں نے نہیں بولا وزیر اعلیٰ پنجاب کو کہ آپ اس کی معذرت کریں کہ یہ قتل عام آپ کی حکومت کے ہوا ہے اور آپ اس کے ذمہ دار ہیں، آپ معذرت کریں، باقی چیزیں عدالت پہ چھوڑ دیں۔ کسی نے یہ بات نہیں کی۔ اور ہمارے سیکیورٹی باسز انکلوڈنگ چیف آف آرمی اسٹاف کا اس میٹنگ کے اندر جانا میرے نزدیک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ یہ چوتھا پلر ایسا تھا جس کے اوپر عوام کا اعتماد تھا، لیکن اب عوام یہ سوچنے پہ مجبور ہے کہ یہ چوتھا پلر کہیں دوسرے 3 پلر کا حصہ تو نہیں ہے، ان کے پیچھے چھپا ہوا تو نہیں ہے۔ اس لیے آپ کی بات شاید سب کٹ کر رہا ہوں، اس لیے کہ ٹائم ختم ہو چکا پروگرام کا۔ میں بڑا ہی کہہ لیں کہ مجھے اس بات کا بڑا افسوس ہے کہ میں باسط صاحب آپ کا اور ڈاکٹر صاحب کا پورا فائدہ نہیں اٹھا سکا ہوں پروگرام میں، کیونکہ ٹائم اتنا کم ہے۔ لیکن میں یہ ضرور چاہوں گا کہ پروگرام ختم کرنے سے پہلے کہ میں وہ 2 منٹ دوں، کیا مجھے یہ بتائیں تحریک انصاف کے حساب سے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں 14 اگست کے بعد پاکستان میں انقلاب جو آپ لانا چاہ رہے ہیں وہ اگر کامیاب ہوا تو عام شہری کے لیے کیا فرق ہوگا؟ آفتاب صاحب، یہ طے ہو چکا ہے کہ 14 تاریخ کے بعد
पाकिस्तानी कौम अंधेरे में नहीं रहेंगे। 14 तारीख के बाद अल्लाह के हुक्म से क्या इंशाअल्लाह। आप लोड शेडिंग की बात कर रहे हैं, क्या आप ज़हनी बात कर रहे हैं? दोनों हम दोनों बात कर रहे हैं, ज़हनी तौर पर भी और लोड शेडिंग की भी बात कर रहे हैं, इसलिए कि लोग निकलेंगे और आ रहे हैं। आप अगर देखें इस हुकूमत को अगर डर ना हो तो अभी लोग चोरों को पकड़ते हैं, मतलब थानों में, ये स्कूटरों को भी पकड़ते हैं, गाड़ियों को भी पकड़ते हैं। ये भाई ये कौन सा इंसाफ है कि भाई लोग एहतजाज अपने हक के लिए निकल रहे हैं और ये गोली मार रहे हैं, लोगों को शहीद कर रहे हैं, लोगों को अंदर जो है ना जेलों में उनकी गाड़ियों को यानी कि रोड ब्लॉक कर रहे हैं। इसका मतलब ये है ऐसे ही होगा जैसे कि मैं समझता हूं कि जब बाकी मुल्कों में जो लोग जिंदा दिल हैं वो अभी पीछे नहीं हटेंगे। और ये मैं एक रिक्वेस्ट करता हूं सब पाकिस्तानियों से, जितने भी पाकिस्तानी हैं, चाहे कोई मज़हब और मसलक से कोई पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाला है, चाहे वो पाकिस्तान को आज़ाद देखना चाहते हैं, तो हमारे साथ और जो हमारे साथी हैं, हमारे ताहिरुल कादरी साहब जो हैं, उनके साथ हमारे साथ मिलकर और 14 तारीख के बाद अपने पाकिस्तान को वो पाकिस्तान बनाए जो हम सोच रहे हैं कि हम उस जाके जो वेस्टर्न कंट्रीज़ में पाकिस्तानी रहते हैं, यूरोपियन में पाकिस्तानी रहते हैं, फ़ॉरेन पाकिस्तानी जो है वो ये कहे कि भाई हम जाकर अपने पाकिस्तान में जाकर रहें और आराम और सुकून से रहें। और इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से हमारी पार्टी ख़ुसूसी तौर पर कारकुनान हमारे जो हैं और हमारे लीडर सड़कों पर सोकर 14 तारीख उसके बाद जिस वक्त तक हुकूमत हमारे मौक़िफ़ को नहीं मानेंगे उस वक्त तक हम नहीं उठेंगे, अल्लाह के हुक्म से। डॉक्टर साहब आप क्या कहना चाहेंगे? हम बात करें 14 अगस्त के बाद। 14 अगस्त के बाद जी, 14 अगस्त के बाद क्या होगा? 14 अगस्त के बाद इस मुल्क के अंदर पहली दफ़ा जमहूरियत के क़याम का आगाज़ होगा। इस मुल्क के अंदर जो जाली मैंडेट वाले लोगों का सफाया होगा, मकतूलीन का वारस आ चुका है, अब इंसाफ होगा। 35 सूबे बनेंगे, डेवोल्यूशन ऑफ पावर होगी, हर शख्स हर गली मोहल्ले तक इंसाफ जाएगा, हर शख्स को उसके बुनियादी हुकूक मिलेंगे। आते साथ पहले महीने के अंदर बल्कि पहले हफ्ते के अंदर ये ऐलान होगा कि जिस दिन जो भी जिनकी तनख्वाह बहुत कम है उनके बिल आधे हो जाएंगे, उनको फ्री रोजगार का मुहैया किया जाएगा, उनके रोजगार के मुहैया करने के मौके दिए जाएंगे। जो पैसा ये जाली जमहूरियत आगे पीछे मुकामात पर सर्व कर रही है, जो करप्शन की नजर हो रहा है, उस सारे माल के जो बोरियों के मुंह हैं वो अवाम के लिए खोल दिए जाएंगे। जो रकम और जो पैसा अवाम के खून पसीना को निचोड़ कर ये रख रहे हैं उसको अवाम को लुटाया जाएगा। जो जमहूरियत अवाम की है वो अवाम को दी जाएगी। डॉक्टर साहब मैं आपकी बात को कट कर रहा हूँ। मैं रोजगार के ऊपर मुझे डॉक्टर साहब एतराज है, वो अगर मुझे बात करने दें। मिनट आपके पास 2 है। ठीक है। बात ये है कि मुझे ये जो पता चला है वो ये है कि ज़ाहिर हर एक को पता है कि पंजाब की पुलिस और गजा की फ़ौज ये दोनों एक जैसी हैं, दोनों के अंदर इंसानियत नहीं है। लेकिन डर मुझे ये है कि सारी पंजाब पुलिस तो जालिम नहीं है। ऐसा ना हो कि डॉक्टर साहब आएँ तो सारी पंजाब पुलिस को अवामी तहरीक के कारकुनों के साथ बदल दें। ये अवाम को डर है कि कहीं इंतकाम इस हद तक ना पहुंच जाए। ये हो कि कम अज़ कम ये इंश्योरिटी दें कि ये वो पुलिस वाले जो जुल्म व सितम के अंदर शामिल नहीं हैं उनकी जाब ख़तरे में नहीं होगी। और दूसरी बात ये है कि ये मुशर्रफ वाली गलती नहीं दोहराएंगे कि ये ना हो कि 14 तारीख के बाद अगर हमारा वज़ीर-ए-आज़म रिज़ाइन करते हैं तो वो अमेरिका उन्हें इस तरीके से आसानी से ना जाने दिया जाए। कम अज़ कम कुछ हिसाब किताब लिया जाए ताकि वो इस दफ़ा आम भी ख़त्म हो चुके हैं और जो बाकी आम रह गए हैं वो साथ ना लेके जाएँ, कुछ आम अपनी पाकिस्तानी अवाम के खाने के लिए भी छोड़ जाएँ। इस चीज़ की हम गारंटी देते हैं कि अब जो आएगा इनकलाब इससे अवामी तहरीक के वर्कर कौम देखेगी। आज मैं कैमरे की आंख के सामने आपको कह रहा हूं, कौम देखेगी। प्रोफेसर डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने 20 दफा कहा कि इस दफा जो तब्दीली आएगी वो तब्दीली पाकिस्तान के लिए होगी, पाकिस्तानियों के लिए होगी। इसीलिए जो लोग भी तब्दीली की बात करते हैं आज इस टेबल पर आपके सामने बैठे हैं और इंशाअल्लाह ताला अवाम को अवाम के हुकूक मिलेंगे। किसी जो शख्स भी स्टेट के सामने सरेंडर करेगा उसके साथ इंसाफ होगा और जो स्टेट के खिलाफ खड़ा होगा उसके खिलाफ हम खड़े होंगे। आखिरी जस्ट ओनली 30 सेकंड। ठीक है, देखो भाई हम इस नतीजे पर क्यों पहुंचे हैं। आज नवाज शरीफ कहते हैं भाई हम हर बात को मानने के लिए तैयार हैं। ये 13 महीने पहले हम जो बात कर रहे थे 4 हलके उस वक्त नहीं मान रहे थे। अब भी यानी कि वो डिस्कशन की बात खत्म हो चुकी है। हमने क्या किया, हम लो जो प्रोसेस हमने इस्तेमाल किया
کیے ہیں, پارلیمنٹ میں ہم نے اس بات کو اٹھایا ہے, ٹرائیبیونل میں ہم گئے ہیں, الیکشن کمیشن کے بعد ہم نے بات کی ہے, سپریم کورٹ میں ہم گئے ہیں. سو کون سا ایسا اس حد تک ہم پہنچے, اس لیے ہمارے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہے. آخری میں کیوں ہم آج ثبوت لے کر آئے, ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے آپ کو بتانے کے لیے. ایوری سنگل وارڈ جو پاکستان میں جہاں جتنی داندلی جس نے کی ہے وہ ہمارے پاس ہے. میں آیا ہوں, I'm sorry I was a bit late, وہ انشاءاللہ 14 تاریخ کے بعد آپ کو یہ بتائیں گے. موقع ملے گا ان چیزوں کو شائع کرنے کا انشاءاللہ, کیونکہ جیسے کہ پاکستان میں انقلاب آئے گا, یہ ساری چیزیں باہر آئیں گی. جو سب میں ٹائم نہیں ہے ابھی, بہت ساری ایک جملہ ہے باسی, میں نے ان کے تحریک انصاف کے کارکنوں سے بولا ہے کہ یار یہ بات آپ مان جائیں, اگر میاں صاحب لے کے پروپوزل آئے, وہ کہتے ہیں جی اب شادی ہو گئی ہے تو وہ آپ رشتے کی پروپوزل لے کے آ گئے ہیں. ہمیں یقین نہیں ہے بھائی, ہمیں یقین نہیں ہے, we can't trust them. بات سب جیسا کہ آپ سن رہے ہیں کہ ہماری ڈسکشن جو ہے یہ تو ساری رات چلتی رہے گی, لیکن کیونکہ پروگرام کا ٹائم بھی اینڈ تک پہنچ چکا ہے اور میرے مہمانوں نے بار بار ایک بات کی ہے, انہوں نے امام حسین علیہ السلام کا ذکر کیا ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کا پرچم لے کے نکل رہے ہیں, انہی کی نقش قدم پہ چل رہے ہیں. میں پھر اتنا ہی پھر کہوں گا کلوزنگ میں کہ مجھے پھر امید ہے کہ جس صبر, ڈگنیٹی اور اسلام کی پیروی کرتے ہوئے امام حسین علیہ السلام نے اپنی مشن کو دنیا کے سامنے انفولڈ کیا ہے, مجھے پھر امید ہے کہ طاہر القادری صاحب بھی اور عمران خان صاحب بھی اپنے اپنے کارکنوں کو اور اپنے اپنے سپورٹرز کو یہی میسج دیں گے کہ 14 اگست کو پاکستان میں امن ہونا چاہیے اور احتجاج جو ہے وہ امن پرست ہونے چاہیے, اور اپنا موقف بیان کرنے کے لیے قتل و غارت نہیں ہونی چاہیے. آج کا پروگرام اپنے اختتام پہ پہنچتا ہے. اگلے ہفتے تک آفتاب احمد کو اور فلیش پوائنٹ کو اجازت دیں, تب تک خدا حافظ.